जमाने में फारसी का रंग इसी तरह मुल्कों फैला हुआ था जैसे आजकल के यूरोप में फ्रेंच का या फी जमाना अंग्रेजी का। अमीर खुसरो का फारसी कलाम बीजापुर दक्कन से लेकर तुर्की तक मुख्तलिफ जबानों, जमीनों और खानदानों में कागज पर नकल किया जाता रहा और तरह तरह से गाया और सुनाया गया। ईरान की हुआ परतवी ने किस हुस्न से खुसरो की गजल वजारत फरंग ईरान के लिए गाई है। शायर जिसे शिकायत रही कि मैंने लाखों शेर कहे, वक्त के बनते बिगड़ते बादशाहों और अमीरों को खुश किया, मगर अपने कलाम का इनाम तो क्या मिलता, कागज और कलम के दाम तक न पाए। वो अपने वजूद की तन्हाई का शिकवा कर रहा है। आशिक शुदम و محرم این کار ندارم. فریاد که غم دارم و غمخوار ندارم. अफसोस कि गम तो मैंने पाल रखा है लेकिन गम बटाने वाला بسیار شدم عاشق دیوانه از این پیش، آن صبر که هر بار بود این بار ندارم. دل پر ز غم و غصه هجر است، دل پر ز غم و غصه هجر است، ولیکن از تنگ دلی طاقت گفتار ندارم. چون راز برون نایدم از پرده، چون راز برون نایدم از پرده، که هرچند گویند مرا گریه نگهدار ندارم. از کوری چشم غم نادیدن یار است، ورنه غم این چشم گنهکار ندارم. خون شد دل خسرو ز نگه داشتن راز، چون هیچ کسی محرم اسرار ندارم.